दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। आइए सुनते हैं कारी हनीफ मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह का वो बयान जिसे मौत का मंजर कहा जाता है। बड़ा ज़बरदस्त मौजू है और बड़ा ही ज़बरदस्त उनका बयान है। आइए सुनते हैं। इरशाद फरमाया काली कमली वाले सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने, ओ लोगों, मौत के वक्त की प्यास का इंतजाम करो। इतनी शदीद प्यास लगती है, इतनी सख्त प्यास लगती है, समंदर पिला दो प्यास नहीं बुझती। इरशाद फरमाया मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने, ओ लोगों, मौत के वक्त की तलखी से पनाह मांगो, कड़वापन से पनाह मांगो, मौत के झटके से पनाह मांगो। इतना सख्त मुंह कड़वा हो जाता है, आदमी के मरने के बाद भी लाखों बरस तक मुंह कड़वा रहता है। इरशाद फरमाया मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने, ओ लोगों, उस वक्त अपने आप को बचाना, अपने दीन को बचाना, अपने ईमान को बचाना। लोग इतने बिगड़ जाएंगे, लोग इतने बर्बाद हो जाएंगे, लोग इतने तबाह हो जाएंगे। सुबह को आदमी मोमिन होगा, शाम को मौत आई तो जनाजा काफिर का उठ रहा होगा। इरशाद फरमाया मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने, ओ लोगों, उस वक्त से अपने आप को बचाना, उस वक्त अपने आप को संभाल के रखना, कुरान करीम के साथ जोड़ देना, ईमान और इस्लाम के साथ वाबस्ता कर देना। लोग इतने बिगड़ जाएंगे, हर कोठी, हर बंगला, हर मकान, हर दुकान, हर होटल, हर तमाम के तमाम चारों तरफ से कुरान करीम के बजाय, दुरूद पाक के बजाय, इस्तिग़फ़ार के बजाय, कलमा तय्यबा के बजाय कंजरी की आवाज आने लगेगी। इरशाद फरमाया मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने, ओ लोगों, उस वक्त अपनी जिंदगी का खास ख्याल करना। लोग इतने तबाह हो जाएंगे, जनाजा बंगले से निकलेगा, जनाजा कोठी से निकलेगा, जनाजा शाही महल से निकलेगा, जनाजा ऐवान सदर से निकलेगा, जनाजा बहुत बड़े डेरे से निकलेगा, जनाजा बहुत बड़ी शाही मंजिल से निकलेगा। हाल ये होगा मरने वाले के पल्ले ईमान की रत्ती नहीं। मिशका शरीफ में हदीस पाक मौजूद है। इरशाद फरमाया काली कमली वाले सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने, ओ लोगों, मौत के वक्त की प्यास का इंतजाम करो। इतनी शदीद प्यास लगती है, इतनी सख्त प्यास लगती है, समंदर पिला दो प्यास नहीं बुझती। इरशाद फरमाया मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने, ओ लोगों, मौत के वक्त की तलखी से पनाह मांगो, कड़वापन से पनाह मांगो, मौत के झटके से पनाह मांगो। इतना सख्त मुंह कड़वा हो जाता है, आदमी के मरने के बाद भी लाखों बरस तक मुंह कड़वा रहता है। इरशाद फरमाया मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने, ओ लोगों, मौत के सदमे से पनाह मांगो, मौत के झटके से पनाह मांगो, मौत के वक्त से पनाह मांगो। इतना जबरदस्त झटका लगता है, आदमी के बदन में मनों के हिसाब से लहू होता है, झटका लगने से एक कतरा बाकी नहीं रहता। इरशाद फरमाया मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने, ओ लोगों, मौत की तैयारी करो, कब्र की तैयारी करो। मौत का झटका लगने से कानों के पर्दे फट जाते हैं, आंखों का नूर खत्म हो जाता है। इरशाद फरमाया मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने, ओ लोगों, मौत के वक्त के पसीने से पनाह मांगो। इतना जबरदस्त पगहर पसीना आता सारी जिंदगी में कभी नहीं आया। मौत की घबराहट से पनाह मांगो, इतनी जबरदस्त घबराहट सारी जिंदगी में कभी नहीं आई। आखिरी वक्त है, करवटें बदल रहा है, कभी पैर इकट्ठे करता है, कभी हाथ मारता है, बेताबी है, उलझन है, बेकरारी, परेशानी है,
آخری وقت ہے. بیٹی نے پوچھ لیا ابا جان کیا تکلیف ہے؟ کہتا لخت جگر، کھانسی نہیں، درد نہیں، پیڑ نہیں، بخار نہیں، سانس لیتا ہوں ایسا معلوم ہوتا ہے ہزاروں کانٹوں والی ڈھنگریوں کے اوپر سے گھسٹ کے سانس آ رہا ہو. کلو نفس ذائقۃ الموت، ہر ایک نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے. ہر جاندار نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے. صحابہ کرام نے سوال کر دیا جناب محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے، کالی کملی والے آدمی کی جان کیسے نکلتی ہے؟ فرمایا ریشمین کپڑا لے لو، خاردار جھاڑ پہ ڈال دو، پلہ پکڑ کے کھینچ لو، جیسے وہ تار تار ہو جاتا ہے آدمی کی یوں رگوں کو توڑ کے رکھ دیا جاتا ہے. حدیث پاک میں آتا ہے کہ فرشتہ رگوں میں غوطہ مار مار کر گھسیٹ گھسیٹ کر روح کو گھسیٹ کے لاتا ہے. والنازعات غرقا، قسم ہے ان فرشتوں کی جو روح کو رگوں میں سے غوطہ مار مار کر گھسیٹ کر لاتے ہیں. آج میری تیری کیا مجال ہے، کیا جرت ہے؟ کبھی سوچا بھی ہے کہ ایسا بھی وقت آنے والا ہے، نہ جانے گھر میں موت آئے گی، نہ جانے آپریشن روم میں آئے گی، نہ جانے ٹیکا لگتے ہوئے آئے گی، گولی کھاتے ہوئے آئے گی، یا سڑک پہ ایکسیڈنٹ میں موت آئے گی، کوئی نہیں جانتا. درود پاک پڑھتے ہوئے موت آئے گی، یا کنجری کا گانا گاتے ہوئے موت آئے گی. اسی لیے مجذوب کہتا 2 دن کی زندگی پہ نہ اتنا اچھل کے چل، 2 دن کی زندگی پہ نہ اتنا اچھل کے چل، یہ راستہ ہی چل چلاؤ کا ہے ذرا سنبھل کے چل. ہزاروں تیرے جیسے آئے، جب جانے لگے تو کوئی دنیا میں اندھیرا نہیں ہوا. خدا جانے یہ دنیا جلوہ گاہ ہے، ناز ہے کس کی؟ خدا جانے یہ دنیا جلوہ گاہ ہے، ناز ہے کس کی؟ ہزاروں اٹھ گئے لیکن وہی رونق ہے مجلس کی. نواب چلے گئے، راجے چلے گئے، صدر چلے گئے، وزیر چلے گئے، بڑے بڑے جج چلے گئے، دنیا اپنی جگہ قائم ہے. ابھی تم نے بھی سوچا کہ ہم بھی جا سکتے ہیں؟ نہیں نہیں، ہمیں کون ہلا سکتا ہے؟ ہم بڑے مضبوط ہیں، ہمیں کون ہلا سکتا ہے؟ افسروں کو دیکھو ان کی کھوپڑی بگڑی ہوئی، ملازمین کو دیکھو وہ خدا کے قرآن کے باغی، ذمہ داروں کو دیکھو وہ محمد مصطفیٰ کے دین کے باغی. ہم پیروں فقیروں مولویوں کو دیکھو بہانے بنا بنا کر کے دین کا ستیہ ناش کر رہے ہیں. تمام اعمال خدا کے سامنے ہیں. اس نے بڑوں بڑوں کو رگڑ دیا، تمہاری میری کیا ہستی ہے؟ کروڑوں کے مربوں کے مالک دنیا سے چلے گئے. لاہور انارکلی میں چلے جاؤ، قطب الدین ایبک کی قبر پہ جا کے دیکھو، جس کا ایک حکم ملتے ہی در خیبر سے چاٹا گام کی پہاڑیوں تک لرزہ مچ جاتا تھا. وہاں جا کے دیکھو لکھا جن کی ڈنکی سے گرجتے تھے زمین و آسمان، جن کے ڈنکی سے گرجتے تھے زمین و آسمان، اور گھاس ہے ان کی قبر پر اور نشان کچھ بھی نہیں، جھاڑ ہے ان کی قبر پر اور نشان کچھ بھی نہیں. بادشاہوں کی قبروں پہ جھاڑ کھڑے ہیں، بڑی بڑی رانیوں کی قبروں پہ جھاڑ کھڑے ہیں، بڑی بڑی ملکاؤں کی قبروں پہ درخت کھڑے ہیں، بڑی بڑی حسین آنکھوں کو کیڑوں نے کھا کے ختم کر دیا. ایسے ایسے لب سرخ باریک پتلے لب کیڑوں نے کھا کے مکا دیے. اسی لیے قرآن کریم للکار کے کہتا ہے، فرمایا وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَإِذَا هُم مِّنَ الْأَجْدَاثِ إِلَىٰ رَبِّهِمْ يَنسِلُونَ. جب
قیامت کا سور پھونکا جائے گا, ہر آدمی اپنی قبر سے نکلے گا, کہیں گے قالو یا ویلنا من بعثنا من مرقدنا ھذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. قبروں میں عذاب بھگتنے والے لوگ, دردناک عذاب بھگتنے والے لوگ قیامت کا خوفناک منظر دیکھ کے کہیں گے الہی ہم سوئے ہوئے تھے, ہمیں کس نے جگا دیا. قبر کا عذاب نیند معلوم ہوگا قیامت کے عذاب کے مقابلے میں. تمہیں تو یقین نہیں آتا ہوگا, کہتا ہوگا قاری حنیف کہانیاں کہہ رہا ہے. ہاں, جو مر گئے ان سے جا کے پوچھو, جاؤ قبرستان میں جا کے پوچھو تمہارا کیا حال ہے. جن کا مر جاتا ہے وہ اپنے مردے کو اٹھا کر قبرستان میں لے جاتے ہیں. قبر کھودی, پرانا مردے کی ہڈیاں نکل آئیں, ان ہڈیوں کو نکال کر باہر رکھا, گاڑا پکڑاتے, اینٹ دیتے, اپنی میت کو اتارتے, ان ہڈیوں پہ پیر آ گیا, اس کھوپڑی پہ پیر آ گیا جو پہلی قبر سے نکال کے رکھی تھی. کہتا اس میں سے آواز آئی کھوپڑی میں سے, کہتا کل پاؤ کاش ہے سر پر جو آ گیا, یکسر اس تو خانہ شکستہ سے چور تھا, اور جو کھوپڑی پیر کے نیچے آئی اس میں سے آواز آتی ہے ذرا راہ دیکھ کے چل اور بے خبر, کل میں بھی تیری طرح سرے پر غرور تھا. اور پیر کے نیچے چور چور کر دینے والے کل اس کھوپڑی پہ بڑے اچھے اچھے دوپٹے اوڑے جاتے تھے, عطر کی مالش کی جاتی تھی, ہار ڈالے جاتے تھے, آج تیرے پیر کے نیچے آ کر میں چور چور ہو گیا ہوں, کل کو کسی کے پیر کے نیچے تو یوں ہی چور چور ہو جائے گا. میری تیری کیا ہستی کیا مجال. امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات اقدس ہے, مدینہ پاک ہے, آخری وقت ہے. جناب عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں میرا جگر پھٹنے لگا جب میں نے حضور کو پسینے آتے دیکھے. میں نے حضرت کے چہرے پہ گھبراہٹ دیکھی, اور آپ نے فرمایا عائشہ ٹھنڈے پانی کا پیالہ تو لا. نہ دوڑی, ٹھنڈے پانی کا پیالہ لے آئی, اشارہ فرمایا یہاں رکھ دے. میں نے رکھ دیا. فرماتی یہاں دو گی میری پریشانی کی رحمت والا ہاتھ اس پیالے میں بھگو بھگو کر چہرے انور پہ ملنا شروع فرما دیا, چھینٹے مارنے شروع فرمائے. میں نے عرض کیا میرے آقا کیا ہوا؟ فرمایا عائشہ موت بڑی گھبراہٹ والی ہے. جناب عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں میں قریب بیٹھی تھی, فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی قریب بیٹھی تھی, کسی نے دروازے پہ دستک دی, حل ادخلوک فی البیت, کیا میں گھر میں داخل ہو سکتا ہوں؟ مجھے گھر میں آنے کی اجازت ہے؟ جناب فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا جو پریشان بیٹھی تھی فرمانے لگی وہ دیہاتی گوار کہیں کے میرے ابا بے ہوش ہے, تجھے اجازتوں کی پڑی ہے. سرکار کو تھوڑا سا ہوش آیا, فرمایا لخت جگر کسے بے ہوش کہتی ہو, کسے دیہاتی کہتی ہو, کسے گمار کہتی ہو؟ یہ تو وہ ہیں جو بچوں کو یتیم بنا دیں, یہ تو وہ ہیں جو دلہن کا سہاگ اجاڑ دے, یہ تو وہ ہیں جنہوں نے کوٹھیوں کو ویران کر دیا, بنگلوں کو ویران کر دیا, ملکوں کو ویران کر دیا. یہ تو تیرے ابا کا مقام ہے جو اجازت مانگی جا رہی ہے. لے آئے, اللہ پاک نے سلام بھیجا ہے, آپ کو بلایا ہے, میں تیار ہوں. روح مبارک قبض کرنے لگے, گھٹنوں کے قریب پہنچے. سرکار نے فرمایا او اسرائیل مجھے تکلیف ہو رہی ہے. فرمایا میری کیا مجال ہے؟ عرض کیا آقا میری کیا مجال ہے آپ کو تکلیف دوں؟
मेरी क्या जुर्रत है मैं आपको तकलीफ पहुंचाऊं? फरमाया तू तकलीफ पहुंचा नहीं रहा और मुझे इतनी तकलीफ हो रही है कि सारी जिंदगी में कभी नहीं हुई। आज मेरी एक तमन्ना है, मेरी एक आरज़ू है, मेरी एक हसरत है, मेरे दिल का एक जज्बा है और वो ये है तू मुझे तकलीफ नहीं दे रहा और मुझे इतनी तकलीफ है सारी जिंदगी में कभी नहीं हुई। उम्मत के जिन लोगों का दुख देगा उनका क्या हाल बनेगा। मेरी तमन्ना है सारी उम्मत को जो दुख देने हैं वो आज मैं मोहम्मद रसूलुल्लाह की छाती पे खत्म कर ले, वो सारी तकलीफ मुझे पहुंचा ले। आओ उम्मतियों, नबी की वफा देख और अपनी जफा देख। तुझे उस नबी की शक्ल से प्यार नहीं, तुझे उस नबी की नूरानी दाढ़ी से प्यार नहीं, तुझे उस नबी के लिबास से प्यार नहीं। जनाब आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं, आवाज पस्त होती चली गई, हमारा जिगर फटता चला गया, बिल्कुल आवाज बंद हो गई, लब हरकत करते थे। मैंने कान लगाया तो ये आवाज थी, रब्बी हबली उम्मती, रब्बी हबली उम्मती, मौला मेरी उम्मत को माफ कर दे, मौला मेरी उम्मत को माफ कर दे। उम्मत का हाल तो देखो, नमाजों की परवाह नहीं, रोजे की परवाह नहीं, कुरान मजीद की परवाह नहीं, मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाए हुए दीन की परवाह नहीं। इन बच्चों को तो नहीं धमका सकता कोई भी। क्या कर रहा हूं कि आप और मैं कब वो वक्त आएगा और कब हम सोचेंगे कि हमारी जिंदगी के लम्हात आखिर खत्म हो जाने वाले हैं। एक दिन बहुत आकर ये सारा खेल बिगाड़ देगी। इसी को मजजूब कहता कि आने वाली किस टाली जाएगी और जान ठहरी जाने वाली जाएगी, रूह रग रग से निकाली जाएगी, तुझ पे एक दिन खाक डाली जाएगी। हजारों मन मिट्टी के नीचे तुझे जाना पड़ेगा। तेरा सूट, तेरे लिबास, तेरी ये चाट चूट और ये टीप टाप सारी खत्म कर दी जाएगी। आखिरी वक्त है, परेशान हाल है। कुरान कहता कल्ला इदा बलगति तराकिया वकील मन रोहाक वज़न्न अन्नहुल फिराक वल्तफ़ति साक़ु बिस्साक़ इला रब्बिका यौमइज़िनिल मसाक़। रगें छूटती हैं, आज़ा अपनी अपनी जगह से छूट रहे हैं, दम निकल गया। आंख तेरी अपनी, दम निकलते वक्त आंख चिर गई, खुल गई, बंद करने की ताकत नहीं। हाथ तेरा अपना, उंगली बंद रह गई, खोल नहीं सकता। पैर इकट्ठे हो गए, अलग अलग हो गए, इकट्ठे नहीं कर सकता, दूसरा आदमी बंद करता है। ये मुंह जिससे हुक्म देता है, जिससे किताबें पढ़ता है, जिससे सारा दिन गाने गाता है, जिस मुंह से दुरूद पाक पढ़ता है, तेरा मुंह है। दम निकलते वक्त अगर मुंह चिर गया, बंद करने की ताकत नहीं, अपना मुंह खुद बंद नहीं कर सकता। कितना मजबूर है। कमांडर इन चीफ है जिसके हुक्म से पूरी फौज में भगदड़ मच जाती थी, आज मरा पड़ा है, आंख नहीं बंद कर सकता। वजीर दाखिला है जिसके हुक्म से पूरी पुलिस हरकत में आ जाती थी, वो भी किसी जमाने की, जिसके हुक्म से पूरी पुलिस हरकत में आ जाती थी। वजीर दाखिला साहब मरे पड़े हैं, पैर अलग अलग हैं, अपने पैर इकट्ठे नहीं कर सकता। मुंह चिर गया, बंद नहीं कर सकता। आंख खुल गई, बंद नहीं कर सकता। आखिरकार पटड़ी पे लिटा लिया, गुसल देने के लिए कपड़े उतारने लगा गुसल देने वाला।
अब इस तरफ का कोई आदमी जानते ये कि टोला है बदमाशों का जो बाहर है। मैं अर्ज कर रहा था कि दुनिया हजारों चीजें देख करके भी समझ नहीं करती, हजारों को मरते देख के भी तैयारी का मफहूम समझ में ना आया। तख्ते पे लिखा रखा है गुस्ल देने की तैयारी है, कपड़े उतारने लगा। हदीस पाक में आता है आदमी का बदन इस कदर दुख जाता है, हाथ लगने से ऐसा मालूम होता है जैसे छुरे चल गए हो। मक्खी बैठ जाए तो पहाड़ मालूम होता है। मजाक है मौत, अरे मौत तो मौत है। सारे आलम को लपेट कर दिया मौत ने। उधर कपड़े उतरने लगे, उधर रू आवाज देती है चूर है जिस्म इतना करम कीजियो, गुस्ल आहिस्ता आहिस्ता से दीजियो, मेरे कपड़े उतारो संभाल के। और मुझे गुस्ल देने वाले आहिस्ता आहिस्ता मेरे कपड़े उतार, तेरे हाथ में मुझे छुरे की तरह लगते। कपड़े उतारने वाले को लालच है कपड़े सही सालिम उतारो। उधर जुबान हाल से कटा लोगो आओ मेरा हाल देख लो, मेरे कपड़े उतर रहे हैं, नंगा की हजारों। औरत की मैयत है, आवाज लगाती है, जुबान हाल से कहती है आओ सहेलियो, ओ मेरी बहनों आओ, मेरे सूट उतरते देखो, मेरा जेवर उतरता देखो, मेरी नाक का जेवर उतरता देखो, मेरी चूड़ियां टूटती देखो। कुंबा कबीला छोड़ के वारी, सच्चे घर की कर तैयारी, ये न समझना अकेली सुधारी, सभी चलेंगे बारी बारी। आज मेरा नंबर है, कल को तेरा नंबर है, बचेगा कोई नहीं। इसलिए उस अंधेरी कोठरी की तैयारी करो। मताउ दुनिया कलील वल आखिरतु खैरुल लिमन इत्तका वला तुज़लमून फतीला। कपड़े उतार दिए, गुस्ल देने लगे, हाथ फेरने लगा। उधर से आवाज आती है मैंने झेली है मुसीबत बेशुमार, और हौले हौले जिस्मों से कपड़े उतार। तेरा कपड़े उतारना मुझे इतना दुख देता है कि जैसे हजारों छुरे मेरी जान पे चला दिए गए हो। तुझे क्या मालूम है मैं किन मकामात को गोर करके आया हूं, मैं मौत की घाटी से गुजर के आया हूं, मैं परेशानी के आलम से गुजर के आया हूं, मैं उस तबाही से गुजरा हूं जिस तबाही से गुजरने के बाद कोई वापस अपने घर नहीं आया, कोई अपने बच्चों को पूछने ना आया। पानी डालते हैं, आवाज आती है जानों पर सदमे पड़े है मुत्तसिल, और गुस्ल के पानी को कर ले मोतदिल। ऐसा कर पानी न ठंडा हो न गर्म हो। मैं तो नहीं बोल सकूंगा, मैं तो नहीं बोल सकूंगा। जिस तरह आज मैं खामोश हूं कल को तू इसी तरह खामोश हो जाएगा, इसी तरह तेरी जुबान को ताला लग जाएगा जिस तरह आज मेरी जुबान बंद है। खुद ख्याल कर, ठंडे का गर्म का अदब का एहतराम का खुद ख्याल कर। गुस्ल देने वाला साबुन मलता है, फिर हाथ फेरता मैयत के बदन पे। आवाज आती है जिस तरीके मलते हैं घोड़े को न मल, और जोर से तू पक्के फोड़े को न मल। तेरा हाथ
हाथ मेरे बदलते फिरता है, मुझे यूं मालूम होता है जैसे पक्का फोड़ा मेरा बदन दुखता हो। सर से लेकर पांव तक वो मुसीबत आई, वो रगें तोड़ी गई, हालत मेरा कड़वा हो गया, आंखों के मेरे पर्दे फट गए, कानों के मेरे पर्दे फट गए, खून सारा मेरा खुश्क हो गया। तुमने मुझे क्या समझा है? आहिस्ता हाथ चला, आज तो आज। दोस्तों, कितना जबरदस्त बयान था कारी हनीफ मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह का। रोबटे खड़े हो गए इनकी बातों को सुनकर। जी ये ऐसा बयान कर रहे थे, लगता है कि बिल्कुल हकीकत वाज़ेह कर रहे हैं। ऐसा ही होता है जिस तरह उन्होंने बयान किया। अल्लाह रब्बुल आलमीन उन पर रहम फरमाए। सकल्लाहु सराहो व जालल जन्नत मस्वाहो। अल्लाह रब्बुल आलमीन उनके ठिकाने को जन्नत बनाए और उनके कब्र को सैराब करे। अल्लाह रब्बुल आलमीन उन पर अपनी रहमतें नाज़िल करे। अल्लाह रब्बुल आलमीन उन्हें जन्नत में नसीब फरमाए, जन्नतुल फिरदौस में जगह दे। आमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।